अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्फाज न्यूज़ के साथ मैं आपकी मेज़बान हुआ खालिद। नाज़रीन, आज मेरे साथ अमजद सदीकी साहब मौजूद हैं, जिन्होंने 52 कंट्रीज़ का विजिट अपनी एक व्हील चेयर पे किया। इन पर अभी तक दुनिया भर में बहुत से एक्सपेरिमेंट्स हो चुके हैं, जिनमें से 50% एक्सपेरिमेंट्स ऐसे भी थे जिनमें इनको जिंदगी और मौत के दरमियान उलझना भी पड़ा। अभी तक ये लाहौर समेत दुनिया के मुख्तलिफ शहरों में 8 अपने फ्री मेडिकल सेंटर्स भी कायम कर चुके हैं। आइए जरा इनसे बात करते हैं और इनके इस दर्द के सफर की कहानी सुन लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपका पहला जो आपके ऊपर एक्सपेरिमेंट था वो जी किस चीज के ऊपर था? वेल ये स्पाइनल कार्ड जितने भी मेरे एक्सपेरिमेंट हुए हैं वो स्पाइनल कार्ड के बारे में थे, ठीक है। क्योंकि आज तक इसका इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ। तो बे- ये इन सब एक्सपेरिमेंट्स में से जी जी एक ऐसा एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करें जो आप समझते हैं कि वो आपकी जिंदगी का सबसे खौफनाक एक्सपीरियंस था। वेल देखिए, खौफनाक तो नहीं था, लेकिन ये है कि एक दफ़ा हम रिसर्च के लिए थे यूके के अंदर। तो वहाँ पर हुआ क्या कि एक और लड़की भी थी, यंग लड़की थी, 18 ईयर्स ओल्ड तकरीबन। तो उसने कहा नहीं, मैंने पहले जो है ना इस पे रिसर्च पे जाना है। लेकिन वहीं पे जो है ना वो उसने इतनी ढिठाई से काम दिया कि उन्हें मजबूरन ले जाना पड़ा। लेकिन बेचारी वो जब गई ऑपरेशन थिएटर में तो वापस नहीं आ सकी, उसकी ओहो। वफ़ात हो गई। तो ये चीज़ें चलती रहती हैं, लेकिन मैं अल्हम्दुलिल्लाह घबराया नहीं। अब देखिए, मेरा 90% जिस्म जो है वो पैरालाइज़ है। इसके मुताबिक जो है ना, बल्कि लोग तो मुझे कहते हैं कि ये फ़ौलादी इंसान है, कि जिसने जो है ना इतने ख़राब हालात के बावजूद भी, इतनी तकलीफ़ों के बावजूद भी 52 कंट्रीज़ का सफ़र किया। सर आपको डिफरेंट कंट्रीज से जो है वो अवार्ड्स भी मिले हैं, जी। डिफरेंट लकब मिले हैं, तो हमें बताएं आपको किस कंट्री से क्या लकब मिला? वेल अल्हम्दुलिल्लाह, अमेरिका ने 1 इन मिलियन का दिया, उसके क्या बाद बात है। सऊदी अरब ने पायनियर एंड टैलेंटेड का दिया, उसके बाद भी कई दर्जनों के हिसाब से, या बल्कि सैकड़ों के हिसाब से भी कहा जाता है। आपको डिफरेंट कंट्रीज ने इतना सराहा, इतनी जी। मोहब्बत दी, इतना प्यार दिया, आपके अपने वतन पाकिस्तान ने आपके लिए क्या किया? वेल पाकिस्तान में प्राइवेटली तौर पर तो मुझे काफ़ी एजाज़ मिले हैं, हम्म। लेकिन जो है ना गवर्नमेंट की तरफ से सरकारी तौर पे मुझे 2 दफ़ा सेलेक्ट भी किया गया। हम्म। 4 कमेटियों ने सेलेक्ट किया, लेकिन इन ए रिज़ल्ट कि मेरा इनाम लिस्ट में होता था, लेकिन बाद में उसको निकाल दिया जाता तमगे है। इम्तियाज के लिए शायद आपको सिलेक्ट जी किया जी गया जी था। जी जी पहले जो है ना मुझे तमगा इम्तियाज़ के लिए सिलेक्ट किया हम्म। था। तो उसके बाद भी जो है ना मुझे दोबारा इस साल भी किया गया, लेकिन जो है ना एक सिर्फ मेरा नाम काट दिया, बाकी नाम वैसे के वैसे ही थे। तो ये चीज़ें होती है, अगर गवर्नमेंट समझती है कि माजूर बेकार लोग हैं। देखें, इस वक्त 3.5 करोड़ डिसेबल लोग हैं, जबकि आप सैकड़ों के हिसाब से जो है ना वो हम्म। एजाज़ देते हैं, और उन लोगों को भी देते हैं जिनके बारे में मैं क्या कहूँ। सर डिसेबिलिटी जो है ये आपकी पहले से थी या फिर कोई हादसा आपकी नहीं, जिंदगी मेरा में पेश आया? एक्सीडेंट, मैं सऊदी अरब गया था 79 में। तो हम्म। 6 महीने बाद ही मेरा एक्सीडेंट हुआ, और ओहो। इसमें जो है 90% मैं पैरालाइज हो गया। लेकिन मैंने इस मजबूरी नहीं, मैंने इसको हम्म। ताकत अपना क्या बात बनाया। है। तो अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया ने मुझे इस बिना पर भी हम्म। एजाज़ दिए, मुझे जो है ना शील्डें दी, उसके अलावा मुझे अवार्ड दिए कि ये आदमी माज़ूर होकर इंसानियत के लिए उनसे ज़्यादा काम करता है सर आम इंसान। इस पूरी जर्नी में आपका कई दफा दिल तो किया होगा कि आप दोबारा से चलने लग जाए। वेल नहीं किया, अब भी नहीं करता, मैं आपको सही क्या बताऊँ। वजह है? देखें, वजह ये है कि इंसान अपने आप को, जो अल्लाह ताला ने आपको दिया है, मैं तो उन लोगों को देखता हूँ जो बेचारे मेरे से भी वर्स्ट हैं, जो अपने हम्म। हाथ भी नहीं ला सके, खाना नहीं खा सकते। अल्लाह ताला ने का दिया हुआ मेरे पास दोनों हाथ हैं, जिनसे मैं मेहनत करता हूँ। और अल्लाह ताला की ये देखें ना, अल्लाह ताला ऐसे ही राज़ी है। बेशक। अगर मैं देखो चीखता चलाता रहूँ तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। हम्म। तो मैंने इसलिए ख़ुद को अल्लाह पे छोड़ दी है। अल्लाह जब चाहेगा, देखें अब तकरीबन 45 ईयर्स हो गए हैं एक्सीडेंट को, जब से ये मेरा हुआ है। हम्म। मैंने शुरू में बैंक में जॉब किया था, बड़ी मुश्किल से जॉब मिला था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उनको प्रूव किया। मुझे जो है ना बेस्ट एम्प्लॉई का 3000 एम्प्लॉइज़ में से क्या बात अवार्ड है। मिला। और उसके अलावा जो है ना मैंने तकरीबन 19 किलोमीटर की रेस भी विन की, क्या मैराथन, बात 21,000 लोगों के है। साथ। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना, देखें जब अल्लाह ताला आपको इतनी नेमतें दे रहा है, अगर फिर भी बेशक। मैं शुक्र अदा ना करूं तो ये मेरी बदकिस्मती है। बिल्कुल। तो अल्लाह ताला के लिए जो है ना इंसान, हम देखें हमारी आखिरत तो फिर वही है, सबसे बड़ा अजर तो अल्लाह ताला ने बिल्कुल। देना है। अभी रिसेंट आपके ऊपर कौन सा एक्सपेरिमेंट हुआ?
ویل وہ ریسنٹلی یہ تھا کہ جو ہم یورین جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں ہوتا، نہ یورین کنٹرول ہوتا ہے نہ ہی باول کنٹرول ہوتا ہے، تو اس کے لیے انہوں نے بلکہ آئیڈیا کہیں سے آیا تھا، تو میں نے ان کو کہا کہ یہ یہاں بھی کیا جا سکتا ہے، ورنہ وہ ڈاکٹر آئرلینڈ کا تھا، اس نے کیا ہے لیکن وہ ناکام ہو گیا۔ تو اس کے سائیڈ ایفیکٹس آپ کو کیا ہوئے؟ ویل سائیڈ ایفیکٹ تو ہر چیز کے ہوتے ہیں، یہ میں بتاؤں، یہ تو آپ جب کوئی بھی اینٹی بایوٹک لیتے ہیں تو آپ اتنی پرابلمز ہوتی ہے، ان کو آپ نے فیس کرنا ہوتا ہے، بالکل، لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے میں پہلے اپنے آپ کو پریپیئر کر لیتا ہوں کہ ہاں بھائی اس میں تکلیفیں تو آئیں گی، تو یہ چیزیں تو ہوتی ہیں، لیکن کبھی بھی میں نے اپنے آپ کو نامودی کی طرف نہیں لے گیا، ہمیشہ جو ہے نا کامیاب ہوا۔ میں پارا واکر کے ذریعے چلا ہوں، لیکن وہ بھی کوئی پریکٹیکل نہیں تھا، اس کے علاوہ جو ہے نا میرے اوپر ریسرچ ہوئے، ہائیڈروفلیکس کا آپریشن ہوا میرا، پھر سفنکٹر جو ہے نا لگایا گیا فرسٹ ٹائم 1987 کے اندر۔ اچھا، اس نے نا تقریباً 3 سال پہلے انفیکشن کر دی۔ ان کی غلطی تھی کہ انہوں نے مجھے یہ نہیں بتایا کہ 3 سال کے بعد اس کو ریپلیس کرنا ہے یا نکالنا ہے، تو میں اللہ تعالیٰ نے ایک دوسری زندگی دی ہے۔ دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اللہ نے دوسری زندگی دی، وگرنہ جو ہے نا اس کے اندر جو ڈاکٹر نے میرا آپریشن کیا امریکن ایڈوائس پہ، تو انہوں نے جو کیا اس میں انہوں نے کہا کہ اگرچہ ہم نہیں کر سکتے، اتنی پرانی ڈیوائس ہے، اس وقت وہ جو تھی مینول تھی یا اس کا جو ہے مکینیکل تھی، لیکن اب انہوں نے اس کو الیکٹرانک میں کیا ہے، لیکن پوری دنیا سے میں نے پوچھا کہ اس کو مجھے نکلوانا ہے، کوئی بھی تیار نہیں تھا، پاکستان میں کوئی تیار نہیں تھا، لیکن جو میرا تجربہ کہتا ہے پاکستانی لوگ ڈاکٹروں کا ایک ہی کام ہے کہ ہمیں جو ہے نا پیسہ ملے، ہم ان کو پرماننٹ کسٹمر بنا دیں، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، وہ کبھی یہ نہیں سوچتے۔ لیکن یہ ڈاکٹر اچھا تھا، انہوں نے باقاعدہ ٹیم تشکیل دی 22 مختلف ایکسپرٹ کی، تو انہوں نے امریکہ سے کینیڈا سے ایڈوائس لے کے جو ہے نا اس کے مطابق انہوں نے آپریشن کیا، اور آپریشن کامیاب ہوا۔ کیا بات ہے! کیونکہ میں جو ہے نا انستھیزیا نہیں لیتا ہوں، میں بالکل لائیو آپریشن کراتا ہوں، جتنے میرے تقریباً آپریشن ہوئے لائیو ہوئے، میں دیکھ رہا ہوتا ہوں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا۔ ابھی بھی تقریباً جو ہے نا 1 ہفتہ پہلے جو ہوا تو میں دیکھ رہا تھا، اور مجھے یہ آیا کہ یہ بندہ جو ہے نا یہ صحیح نہیں کر رہا، غلطی کر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود اب ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر کو آپ کیا کہیں گے، اور اس کا وہی ہوا کہ وہ جو وانڈ تھے، جو زخم تھے، ان میں سے جو ہے نا یورین نکلنا شروع ہو گیا۔ اس لیے اب بہرحال اب کل پھر جو ہے اس کا پروسیجر ہوا ہے، امید تو ہے کچھ بہتر ہوگا انشاءاللہ، لیکن جو ہے نا میری کوشش ہوتی ہے کوئی نئی چیز کر سکتا ہوں تو وہ کریں، تاکہ جو ہے نا ڈسیبل کا فائدہ ہو جائے۔ کیا بات ہے! ہاں جی، حال ہی میں نے یہاں پر جو ہے نا 2 ڈیالسس سینٹر بنائے، جہاں پہ بالکل 100% فری علاج ہوتا ہے۔ لاہور میں ایک لاہور کے اندر ہے، اور یعنی مزنگ میں، اور دوسرا جو ہے یہ راوی روڈ کے اوپر ہے، الحمدللہ۔ اس میں لوگوں کو بالکل فری علاج ملتا ہے، صرف یہ دیکھا جاتا ہے کہ بندہ ضرورت مند ہے، غریب ہے، کیونکہ یہ لانگ ٹرم علاج ہوتا ہے، اس کا علاج کا رزلٹ تو نکلتا کوئی نہیں، انہوں نے جتنی بھی زندگی گزارنی ہے اسی حالت کے اندر گزارنی۔ چلیں سر، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم ہمیں دیا، اور ناظرین انہوں نے تو اپنے آپ کو پورا انویسٹ کیا پاکستان کے لیے، اس دنیا کے لیے کہ آئے مجھ پہ ایکسپیریمنٹس کریں، اور وہ کامیاب ہوتے ہیں تو عام عوام کا بھلا ہو۔ انہوں نے ابھی تک اپنے آپ کو سارا کا سارا اس عوام کے لیے جو ہے وہ دان کیا ہوا ہے، لیکن انہیں اس کا اجر شاید عوام کی جانب سے ویسا نہیں مل رہا ہے، باقی اجر دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ پروگرام اچھا لگا ہوگا۔ ہمیں اجازت دیں، والسلام۔